ख़वातीन और हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आजकल हम अपने यूट्यूब प्रोग्राम आपने पूछा में कुछ इस किस्म के सवालों को जवाब दे रहे हैं कि क्या आपका बच्चा स्कूल जाने से घबराता है, क्या वो बार बार गैर हाज़िर रहता है, क्या वो स्कूल जाके वहाँ से भाग जाता है या वापस घर आ जाता है किसी बहाने। पिछस हैरत की बात है कि हमें कुछ सवालात असातिज़ा की तरफ से पहली दफ़ा मिलने शुरू हुए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि हाँ उनकी भी रहनुमाई की जाए, लेकिन उन्होंने शिकायत भी की है कि ये माहिरीन नफ्सियात जो हैं ये असातिज़ा के मसाइल को नहीं समझते और बच्चों के मसाइल का सारा इल्ज़ाम स्कूल पर डाल देते हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है। स्कूल से मुताल्लिक़ कुछ मसाइल होते हैं। हमें याद है कि हमने पिछले वीलॉग में इस बात का ज़िक्र किया था कि स्कूल में कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जिनकी वजह से बच्चा स्कूल नहीं जाता। तो शायद उन्होंने इस बात से ये अख़ज़ किया कि हम उन पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं। उनका कहा सर आँखों पर, और उनका शुक्रिया कि उन्होंने हमारे प्रोग्राम को सुना और साथ फरमाइश भी की कि हम उनकी रहनुमाई के लिए और असातिज़ा की तालीम और तरबियत के लिए भी कुछ वीलॉग्स करें। जी बिल्कुल हम करेंगे। उनकी तनकीद और तहसीन का बहुत बहुत शुक्रिया। और हम तो आज हम इस बात का आगाज़ इस वीलॉग का आगाज़ इस बात से करते हैं कि स्कूल जाने से इनकार और वहाँ से भाग जाने में क्या फ़र्क है। शायद हम पिछले एक आध वीलॉग में ये कह चुके हैं, लेकिन दोबारा कहते हैं कि जब बच्चा स्कूल चला जाता है और वहाँ से भाग जाता है तो वो किसी जज्बाती दबाव या नफ्सियाती उलझन या घबराहट या स्कूल से रिलेटेड किसी इशू की वजह से ऐसा करता है, और वो इस बात से मुख्तलिफ होता है जो कि बच्चा वालिदैन की मर्ज़ी के बग़ैर और अक्सर उनके इल्म के बग़ैर स्कूल से गायब हो जाता है। वो टीनेजर्स में ज़्यादा है। छोटे बच्चों में ये नहीं है मसला, क्योंकि स्कूल से भाग नहीं सकते वो। तो हम इसमें ज़रूर इस बात का ज़िक्र करेंगे कि आखिर वजूहात क्या है। और अगर कोई टीचर बलाजवाज़ ही या किसी वजह से ज़्यादा सख्ती करता है, मैंने तो देखा है बाद बच्चे को बड़ी मारपीट होती है। बाद स्कूलों में असातिज़ा दुश्मनाम तराज़ी और मारपीट से काम लेते हैं, जो कि क्रिमिनल है, जो कि मेरे नज़दीक बहुत ज़्यादती है। तो ऐसे बच्चे भी बाज़ औक़ात मार से डर के, टीचर की सख्ती से डर के स्कूल जाने से इनकार कर देते हैं। चले असातिज़ा तो एक तरफ उनकी सख्ती या थोड़ी बहुत थप्पड़ वप्पड़ मैं उसको कंडोम तो नहीं करूँगा, लेकिन ये है वो तो एक तरफ। बाद बच्चे आपस क्लास फेलो ख़ास तौर पे बड़े बच्चों की धौंस और बुलिंग जिसे कहते हैं, और उससे बड़े परेशान होते हैं। तो वो आपको देखना पड़ेगा स्कूल जाके कि भाई ये जो बड़े बच्चों की बदतमीज़ी है, धौंस है, या वो कुछ गंदी गंदी बातें करती हैं छोटे बच्चों के साथ, उसकी वजह से छोटे बच्चे बहुत शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हो जाते हैं, तनाव में आ जाते हैं और स्कूल जाने से इनकार कर देते हैं। बहर स्कूल से मुताल्लिक़ा मसाइल को जान के, उसकी इन्वेस्टिगेशन करके, अगर आप को समझ आए कि भाई स्कूल में कुछ हो रहा है जिसकी वजह से उनका बच्चा स्कूल जाने से घबराता है, तो फिर इसका ये मतलब नहीं कि आप बहुत परेशान हो के एकदम स्कूल पर लड़ने, असातिज़ा के साथ लड़ने और बहस करने और तू तकार करने पहुंच जाएं, और ना ही अपने बच्चे के पीछे पड़ जाएं, सख्ती करें कि तुम स्कूल क्यों नहीं जाते। तो वो फिर उस पर दोहरा दबाव हो जाएगा। स्कूल से भी परेशानी है, वालिदैन से भी परेशानी है, तो बच्चा तो बेचारा बहुत तकलीफ़ में होगा, बहुत शदीद ज़हनी दबाव में है। आप बच्चे से पूछें दोस्ताना माहौल में कि वो स्कूल क्यों नहीं जाना चाहता है, और स्कूल जाके टीचर से मिले, उसके दोस्तों से मिले
اور بہانے سے کوئی کھوج لگانے کی کوشش کریں کہ اسکول نہ جانے یا اسکول جانے سے گریز کرنے اور یا اسکول جا کے وہاں سے بھاگ جانے کی وجہ کیا ہے. اور اگر کسی خاص مضمون یا کسی خاص ٹیچر کا مسئلہ نکلے تو وہ تو پھر آپ کا مسئلہ حل ہو گیا. اس مضمون کی طرف توجہ دیں، اس کو ایکسٹرا کوچنگ یا وہ ہیلپ پہنچائیں. ٹیچر سے جا کے لڑے بغیر، ٹیچرز کو کبھی بھی آپ یاد رکھیے کہ ان کو الزام تراشی نہ کریں، اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. ٹیچر پہ، اسکول پہ، پاکستان میں تو کم از کم یا کسی جگہ بھی آپ جا کے ان کو الزام نہیں دے سکتے، اس سے کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتا ہے، اس سے فائدہ کوئی نہیں ہوتا. تو آپ بڑا ٹیکٹفلی اسکول جا کے ٹیچر یا کسی سبجیکٹ میں بچے کی مشکل کو ڈسکس کریں. اور اسکول آپ کو وقت نکالنا پڑے گا، اس کے بغیر تو بچوں کے یہ مسائل حل نہیں ہوتے. تو آپ بچوں کے دوستوں سے بھی بات چیت کر سکتے ہیں، ٹیچر سے بھی بات چیت کر سکتے ہیں کہ اسکول میں کیا ہوتا ہے، کس کلاس میں کیا ہوتا ہے، اور ہوم ورک کیسا ہے، ہوم ورک کرنے پہ کیا انعام ملتا ہے اور نہ کرنے پہ کیا سزا ملتی ہے. ٹیچرز کو بھی اعتماد میں لیں اور ان سے میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں، مخاصمت یا دشمنی ہرگز نہ مول لیں، وہ آپ کو اور بچے کو بہت مہنگی پڑے گی. اور اگر ہو سکے تو اسکول کے ماہر نفسیات یا کاؤنسلر اگر کوئی ہے، اور کہیں ہے، شاید باہر کے ملکوں میں تو ہے، انڈیا پاکستان میں شاید ایسا ہونا خوش فہمی ہی ہے، لیکن اگر کوئی ہو تو پھر بہت اچھا ہوتا ہے. ان سے مل کے بھی آپ یا کسی ہمدرد ٹیچر سے ہی مل لیں. اگر کوئی سارے ٹیچرز اچھے نہیں ہیں، خدا نخواستہ، تو کوئی ایک آدھ تو ایسا ٹیچر ہمدرد ہوگا جو کہ آپ کی بات توجہ سے سن سکے اور آپ بچے کا مسئلہ اس سے بیان کر سکیں. اور کوئی بچے میں تعلیمی کوئی کمی ہے، توجہ کی کمی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے تو وہ ٹیچر کے ساتھ مشورہ کر کے اس کمی کو پورا کرنے کا کوئی پروگرام بنائیں. اسکول کے ماحول خوشگوار بنانا چاہیے، یہ اساتذہ کا فرض ہے. اور اس میں بہت ضروری ہے کہ بچوں کو ذہنی دباؤ اور کھچاؤ کے بغیر تعلیم دی جائے اور انہیں خوف کی حالت میں تعلیم نہ دی جائے. ایک بات جس کا میں نے اشارتاً ذکر کیا ہے، ہم جماعتوں، کلاس فیلوز کی بدمعاشی، دونس، اس سے بہت زیادہ آپ خیال رکھیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہو رہا. اور اساتذہ کو چاہیے کہ وہ بہت ویجیلنٹ رہیں اور اسٹوڈنٹ کے باہمی تعلقات میں خوشگوار فضا ہونی چاہیے. اور بدمعاشی جو ہے، بلنگ جو ہے، اس پہ آپ زیرو ٹالرنس دکھائیں. والدین نے بہت زیادہ پوچھا ہے کہ ایسے بچوں کو کا کیا کریں، کیونکہ ٹین ایجرز، خاص طور پہ بڑے بچے جو ہیں اور ٹین ایجرز کو تو کچھ کہنا ہی سننا بڑا مشکل ہو گیا ہے اور ان پہ قابو پانا تو خواتین و حضرات، یہ تھا آج کا کچھ بیسک پوائنٹس اسکول جانے سے گریز اور اسکول جا کے وہاں سے بھاگ جانے کے بارے میں. تو اگر آپ کو یہ ہمارا ویلاگ اچھا لگا ہو تو ضرور سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پہنچے اور وہ آپس میں صلاح مشورہ کر کے، بحث مباحثہ کر کے ہمیں فیڈ بیک دیں اور ہم اپنے ویلاگس کو بہتر کر سکیں. اور آپ ڈائریکٹ بھی کمنٹ سیکشن میں جا کے ہم سے کچھ پوچھ سکتے ہیں. رابطے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے، وہ آپ نوٹ کر لیجئے، 0334522447. معاف کیجیے گا، میں ہمیشہ بھول جاتا ہوں، یہاں سے پڑھے دیتا ہوں ایک دفعہ پھر، 0334524947. آخر میں ہماری وہی دعا ہے اور خواہش ہے کہ آپ کے بچوں اور فیملی کے تمام مسائل حل ہوں اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک بہترین اور کامیاب زندگی گزارے. آپ نے پوچھا کہ اگلے ویلاگ تک اللہ حافظ.